अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बुराइयों को रोको वरना मुफ्ती तकी उस्मानी साहब पार्ट 2। फ़र्ज छोड़ने के गुनाह का जुर्म करने वाला। इसलिए अगर कोई शख्स अपने ख़ानदान का बड़ा और सरदार है, ख़ानदान में उसकी बात मानी जाती है, वो देख रहा है कि बच्चे गलत रास्ते पर जा रहे हैं या घर वाले गुनाहों का इर्तिकाब कर रहे हैं, फिर भी उनको नहीं रोकता, तो ये गुनाह के अंदर दाखिल है। इसलिए कि घर के बड़े पर उनको हाथ से रोकना फ़र्ज था। या कोई उस्ताद है, वो शागिर्द को गुनाह से नहीं रोकता, या कोई शेख है और अपने मुरीद को गुनाह से नहीं रोकता, या कोई अफसर है, वो अपने मातहत को गुनाह से नहीं रोकता, जबकि उन लोगों को रोकने की ताकत हासिल है, तो ये हजरात फ़र्ज छोड़ने के गुनाह का जुर्म कर रहे हैं। फितने के अंदेशे के वक्त ज़बान से रोकें, लेकिन कभी कभी इस बात का डर होता है कि अगर हम उसको उस बुराई से रोकेंगे तो फितना खड़ा हो जाएगा या तबीयत में बगावत पैदा हो जाएंगी, और बगावत पैदा होने के नतीजे में उससे भी बड़े गुनाह में मुब्तला होने का डर है। तो उस वक्त अगर हाथ से न रोके बल्कि सिर्फ ज़बान से कहने पर बस करे तो इसकी भी गुंजाइश है। चुनांचे हकीमुल उम्मत हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी साहब रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया कि इस हदीस में हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो फरमाया कि अगर हाथ से रोकने की ताकत न हो तो ज़बान से रोके, उस ताकत के न होने में ये बात भी दाखिल है जैसे सिनेमा हॉल के बाहर गंदी तस्वीरें लगी हुई है। अब आपको ताकत हासिल है कि चंद आदमियों को लेकर जाए और उन तस्वीरों को गिराने की कोशिश करें, लेकिन उस ताकत के नतीजे में खुद भी फितने में मुब्तला होंगे और दूसरों को भी फितने और फसाद में मुब्तला करोगे। इसलिए कि जोश में आकर वह काम तो कर लिया, लेकिन फिर खुद भी पकड़े गए और दूसरों को भी पकड़वा दिया, और उसके नतीजे में नाकाबिले बर्दाश्त मुसीबत खड़ी हो गई। इसलिए यह काम ताकत से खारिज समझा जाएगा, ताकत में दाखिल नहीं होगा। इसलिए उस मौके पर सिर्फ ज़बान से रोकने पर इक्तिफ़ा करें। ख़ानदान के बड़े बुराइयों को रोक दें। आज हमारे समाज में फसाद फैला हुआ है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि ख़ानदान के वे बड़े जो ख़ानदान के सियाह सफ़ेद के मालिक हैं, वे जब ख़ानदान के अफराद को किसी गुनाह के अंदर मुब्तला देखते हैं तो उनको रोकने और टोकने के बजाय वे भी उसके साथ उस गुनाह के अंदर शरीक हो जाते हैं। जैसे आजकल जो शादी ब्याह हो रहे हैं, उन शादी ब्याहों में बुराइयों का एक सैलाब उमड़ा हुआ है। बाज़ बुराइयाँ मामूली दर्जे की है, बाज़ बुराइयाँ दरमियानी दर्जे की है, और बाज़ बुराइयाँ शदीद संगीन किस्म की है। जैसे ये बात आम होती जा रही कि शादी ब्याह के इज्तिमाआत मखलूत यानी मर्द औरतों के एक साथ होने लगे हैं। यह बात इसलिए आम होती जा रही है कि ख़ानदान के बड़े इस बुराई को अपनी आंखों से देख रहे हैं, फिर भी न तो ज़बान से उसको रोकते हैं और न हाथ से रोकने की कोशिश करते हैं, बल्कि वे भी उन तकरीबात में शरीक होते हैं और ये कहते हैं कि भाई क्या करे, फ़ला भतीजे की शादी है, मुझे तो उसमें शरीक होना है। देखिए, अगर वो लोग आपको शरीक करना चाहते हैं तो फिर उनको चाहिए कि वे आपको आपके उसूलों के मुताबिक इंतज़ाम करें, और आपको ये स्टैंड लेना ज़रूरी है कि मैं उस वक्त तक उस तकरीब में शरीक नहीं होऊंगा जब तक यह मखलूत इज्तिमा ख़त्म नहीं किया जाता। अगर तुम मखलूत इज्तिमा करते हो तो फिर मेरे न आने से आपको नाराज़ होने का कोई हक़ नहीं। अगर ख़ानदान का बड़ा ये काम नहीं करेगा तो क़ियामत के दिन उसकी पकड़ होगी कि तुम हाथ से उस बुराई को इस तरह रोक सकते थे कि खुद शरीक न होते और शिरकत से इनकार कर देते। शादी की तकरीब या नाच की महफिल, आज हम लोग कदम कदम पर इन बुराइयों के सामने हथियार डालते जा रहे हैं। एक ज़माना वो था जब शादी ब्याह की तकरीबात में इतनी बुराइयां नहीं थी, लेकिन धीरे धीरे एक के बाद दूसरी बुराई आई, दूसरे के बाद तीसरी बुराई शुरू हुई। इसी तरह बुराइयों में इजाफ़ा होता चला गया, और किसी बुराई के मौके पर ख़ानदान में से किसी अल्लाह के बंदे ने स्टैंड नहीं लिया, जिसका नतीजा ये हुआ कि बुराइयाँ फैलती चली गई है। याद रखिए, अगर हम आज स्टैंड नहीं लेंगे
تو ان برائیوں کو روکنے کی کوشش نہیں کریں گے تو یہ برائیاں اور آگے بڑھیں گی۔ چنانچہ تقریبات میں مرد و عورت کے مخلوط ملے جلے اجتماع کا سلسلہ تو جاری تھا، اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ان اجتماعات میں نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کا ناچ بھی شروع ہوتا جا رہا ہے۔ اب آپ اس موقع پر بھی ہتھیار ڈال کر خاموش بیٹھ جائیں اور اپنی بہو بیٹیوں کو ناچتی ہوئی دیکھا کریں، لیکن شرکت کرنا نہ چھوڑیں۔ کب تک ہتھیار ڈالتے جاؤ گے؟ کب تک ان کے برا ماننے کی پرواہ کرو گے؟ کوئی آخر حد تو ہوگی جہاں جا کر سیلاب رکے گا۔ یاد رکھیے، یہ سیلاب اس وقت تک نہیں رکے گا جب تک کوئی اللہ کا بندہ ڈٹ کر یہ نہیں کہے گا کہ یا تو مجھے شریک نہ کرو، اور اگر شریک کرنا ہے تو یہ کام نہ کرو۔ اگر خاندان کے 2-4 با اثر افراد یہ کہہ دے کہ ہم تو ایسی تقریب میں شریک نہیں ہوں گے، تو وہ شخص اس برائی کو چھوڑنے پر مجبور ہوگا یا پھر آپ سے تعلق ختم کرے گا۔ کبھی کبھی انسان اپنے خاندانی حقوق کی وجہ سے منع کرتا ہے، کیونکہ میرے ساتھ فلاں موقع پر اچھا سلوک نہیں کیا گیا، یا میری عزت نہیں کی گئی، یا فلاں موقع پر میرا فلاں حق ضائع کیا گیا، اس لیے جب مجھ سے معافی نہیں مانگی جائیں گی اس وقت تک میں اس تقریب میں شریک نہیں ہوں گا۔ شادی بیاہ کے موقع پر خاندانی حقوق کی بنیاد پر اس قسم کے بے شمار جھگڑے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح اگر کوئی اللہ کا بندہ دین کے خاطر منع کر دے کہ اگر مخلوط اجتماع ہوگا یا ناچ ہوگا تو ہم شریک نہیں ہوں گے، تو انشاءاللہ ان برائیوں پر روک لگ جائیں گی، ورنہ ہم سر پکڑ کر روئیں گے۔ لیکن کبھی کبھی لوگ اس معاملے میں کمی اور زیادتی میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ یہ نازک معاملہ ہے کہ آدمی کس بات پر اور کس موقع پر سٹینڈ لے اور کس بات پر نہ لے، اور کس جگہ ڈٹ جائے اور کس جگہ نرم پڑ جائے۔ یہ چیز ایسی نہیں جو 2 اور 2 4 کی طرح بتا دی جائے، بلکہ اس کو سمجھنے کے لیے کسی رہبر اور رہنما کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ بتاتا ہے کہ اس موقع پر کیا کرنا چاہیے، کس جگہ پر سخت بن جاؤ اور کس جگہ نرم پڑ جاؤ۔ اپنی طرف سے فیصلہ کرنے میں کبھی کبھی انسان کمی اور زیادتی میں مبتلا ہو جاتا ہے، اس لیے کبھی کبھی ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ آدمی ایسی بات پر سٹینڈ لے لیتا ہے کہ اس سے فائدے کے بجائے الٹا نقصان ہو جاتا ہے۔ اس لیے یہ فیصلہ کسی رہنما کی رہنمائی میں کرنا چاہیے۔ لیکن مخلوط اجتماع یعنی عورتوں اور مردوں کی ملی جلی محفل والا معاملہ ایسا ہے کہ اس کے بارے میں ہر شخص کو چاہیے کہ وہ سٹینڈ لے۔ یاد رکھیے، اگر آج ہم سٹینڈ نہیں لیں گے تو کل سر پکڑ کر روئیں گے، اور جب پانی سر سے گزر جائے گا اس وقت یاد کرو گے کہ کسی کہنے والے نے کیا بات کہی تھی۔ ابھی وقت ہے، اس فتنے کو روکا جا سکتا ہے، اس لیے اس طریقے سے فتنے کو روکنے کی کوشش کیجیے۔ خدا کے لیے اپنے جانوں پر رحم کرے اور یہ سوچے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دینا ہے اور اپنی قبر میں جانا ہے، اور اپنے موجودہ طرز عمل پر دوبارہ غور کرے۔ اور یہ جو غفلت کا عالم طاری ہے کہ جو شخص جس طرف جا رہا ہے جانے دو، اس کو روکنے کی کوئی فکر و پرواہ نہیں، اور نہ ہی اس کے جانے سے دل دکھتا ہے، یہ طریقہ بڑا خطرناک ہے، اس کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں، اور ایسے ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیر۔